अस्सलाम वालेकुम। दीन में जबर नहीं, और पाकिस्तान इसी दीन के नाम पर वजूद में आया। मगर वैसे तो 77 सालों की यही तारीख है, लेकिन आखिरी चंद सालों में जो जबर, फस्तायत, जुल्म का एक बाज़ार गर्म रखा हुआ है, उसकी मिसाल नहीं मिलती। आप देख लें कि उसी जबर, फस्तायत की वजह से पाकिस्तान के जो नामवर नाम हैं सहाफ़त में, वो मुल्क छोड़ चुके हैं। कुछ कत्ल हुए, कुछ बैरून मुल्क कत्ल हुए। सबसे बड़ा नाम अरशद शरीफ साहब का। कसूर उनका क्या था? बंद दरवाज़ों के पीछे वो डॉक्यूमेंट्री बनाना, या वो सवाल पूछना वो कौन था, तो चे जाए कि उसका जवाब दिया जाता। या जिन लोगों के ख़िलाफ़ अरशद शरीफ ने वो सबूत बमा सबूत जो डॉक्यूमेंट्री एक दस्तावेजी फ़िल्म बनाई थी, उसकी बुनियाद पर उन लोगों को सज़ाएं मिलती, लेकिन नहीं। पाकिस्तान में जब भी किसी को सज़ा मिली तो उस बंदे को मिली जिसने वहाँ कोई निशानदेही की, जिसने निशानदेही की कि इस मुल्क में ये खराबी है, उस बंदे को सज़ा मिली। ना कि उन लोगों को जिन्होंने क्राइम किया, इस मुल्क को लूटा और अपने ही लोगों पर जुल्म, फस्तायत बरकरार रखी। लेकिन शायद यही वजह है कि पाकिस्तान इतने सारे वसाइल और इतनी एक आला ज़हीन कौम रखने के बावजूद भी आगे नहीं बढ़ सका। याद रखिए, पाकिस्तानी, ओवरसीज़ पाकिस्तानी जिस मुल्क में भी जाते हैं, उनकी सलाहियतों का इतराफ़ वहाँ के लीडरों ने किया, वहाँ के जो साहिब इक़्तिदार लोग हैं उन्होंने किया। मगर क्या वजह है कि पाकिस्तान में जब वही लोग होते हैं तो वो उस सतह की तरक्की नहीं कर पाते, उस सतह से आगे नहीं जा पाते। एक मखसूस लेवल है, बस उससे आगे बेचारे कुछ कर नहीं पाते। क्यों? क्योंकि उनके ऊपर जो टोला मसलत है वो जबर, जुल्म और फस्तायत बरकरार रखने वाला है। उसी ज़ोर पर उन्होंने अपनी जो हुकूमत है वो बरकरार रखी हुई है। दो ख़ानदानों के साथ आगे उनके फिर चंद मज़ीद ख़ानदान जो सेकंड पोजीशन पे आते हैं। वाम से वही लोग आगे आ सके आज तक जो इन्हीं चंद ख़ानदानों की चमचागिरी करते रहे हैं, वरना जेन्युइन किसी लीडरशिप को उभर नहीं दिया गया। इसी वजह से आज लोग, एक ख़ास तबका था, यानी कह लेंगे पाकिस्तान का जो मिडिल क्लास तबका है, वो कभी भी सियासत में इतना इंटरेस्ट उसने लिया ही नहीं। ये पहली दफ़ा है कि खान साहब ने उन लोगों को ना सिर्फ शऊर दिया, बल्कि वो तबका जो सियासत से नफ़रत करता था वो इसकी तरफ आया। लेकिन जिस हालात का उसको सामना करना पड़ा, उसमें दो चीज़ें हो सकती हैं। एक तो बेचारा दिल बर्दाश्ता होकर फिर वापस चला जाए, और या खान साहब के नक्शे कदम पर चलता हुआ आखिरी हद तक जाए अपने हक के लिए, अपने हकूक़ के लिए। और आइनी हकूक़ जो इस मुल्क में रहने वाले अफराद को मुयस्सर हैं, उनके हासिल करने के लिए वो अपनी भरपूर जदोजहद करें और हार ना माने। मेरा ख्याल है यही एक वाहिद रास्ता है, हार ना मानने वाला, आइन की हदूद में रहते हुए। ज़ाहिर है जो लोग आइन को पामाल करते हुए आगे बढ़ते हैं, उनके लिए तो ये गुमान नहीं रखता है। दूसरी तरफ अगर वही रवैया इख्तियार को रखा जाए तो फिर वो क्या कहते हैं, मुल्क में इंतशार, अफरा तफरी फैल जाएगी। तो इसमें सबसे ज़्यादा जो कुछ कर सकते थी, जो कि इदारा कर सकता था, वो अदालतें थी, जुडिशरी थी। मगर उनका भी हाल जो है मौजूदा PDM हुकूमत और उनके आकाओं ने, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने इतना ख़राब कर दिया, इतना पतला कर दिया कि शायद यही वजह है कि अब IMF भी आकर आपके चीफ जस्टिस को मिलता है कि जनाब हमें असल सूरत हाल बताएं। पाकिस्तान के आगे बढ़ने का एक ही तरीका है, अल्लाह ताला के बताए हुए जिस दीन की खातिर, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, उसकी तरफ वापस जाना पड़ेगा। सारी दुनिया, अच्छा ये बड़ी प्रॉब्लम है कि अगर पाकिस्तान में या आम मुसलमान हम कोई बात करें इस्लाम की या दीन की,
تو وہ جی ہر وقت کیا مذہبی ٹچ دے رکھتے ہیں. آپ نے اکثر یہ دیکھا بھی ہے, آپ نے بڑے بڑے لوگوں کے منہ سے سنا ہے, وہ جی مذہبی ٹچ دیتے ہیں, جی مذہبی ٹچ دیتے ہیں. مذہب اور دین میں فرق جانتے ہوئے جو دینی صلاحیت ہے, دینی صورتحال ہے, اس پر تو عمل کرنا یہی تو ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اور رہی بات یورپ کی, امریکہ کی, یو کے کی, تو ان لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے جو پاکستان میں نیم خواندہ لوگ ہیں کہ ڈنمارک کے آئین کے پیچھے بھی انہوں نے عمر لا لکھا ہوا ہے. اور اسکینڈینیویا میں تو یہ ایک سروے ہوا تھا, یہ جو علاقہ ہے یہ قرآن کے سب سے زیادہ قریب ہے. اور اگر کبھی اللہ نے توفیق دی تو قرآن پڑھ کے دیکھ لیں اور ان ملکوں کے نظام کو دیکھ لیں, تاکہ آپ کو بھی پتہ چل جائے کہ ہم تو صرف لا الہ زبان سے کہتے ہیں. وہ قول اقبال ہرد نے کہہ بھی دیا لا الہ, تو کیا اصل دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ نہیں. یہ اصل صورتحال ہے. یہ جو فرق ہے, اکثر ہمارے علماء جاتے ہیں جب ادھر یورپ میں آتے ہیں تو کہتے ہیں جی ہم نے وہاں اسلام دیکھا مسلمان نہیں, جو واپس جاتے ہیں تو کہتے ہیں یہاں مسلمان ہیں اسلام نہیں. تو اس فرق کو سمجھنے کے لیے آپ کو قرآن کی طرف لوٹنا ہوگا. دیکھیں قرآن کو پڑھ کر سمجھ کر. اور یہ جو کہتے ہیں نا کہ وہ مذہبی ٹچ دے دیا, مذہبی ٹچ دے دیا, تو اس میں کیا رجا ہے؟ اگر آپ کسی اپنے صحابہ کرام کی یا اپنے نبی کی زندگی سے کوئی مثالیں دیتے ہیں, آج نہیں یہ لوگ اسی سیرت پہ تو عمل کر رہے ہیں. آپ وہ ان کی زندگی اٹھا کر دیکھ لیں اور ان کے حکمرانوں کی زندگی کی اٹھا کر دیکھ لیں, آپ کو مماثلت ملے گی. آپ کو یہ لوگ ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے نظر آئیں گے جن کو آپ سیکولر اور لبرل کہتے ہیں. سیکولر لبرل ہونا کون سی بری بات ہے؟ آپ نے دیکھنا کہ اپنے راستہ کون سا چنا ہے. آپ نے تو فسطائیت والا راستہ چنا ہوا ہے, اور آپ کی فسطائیت کی وجہ سے ملک میں جو نامور آپ کے صحافی ہیں, عمران ریاض خان, موہد پیرزادہ, وجاہت سعید خان, صابر شاکر, اور کئی نام ایسے ہوں گے جو شاید مجھے نہیں پتا, تو وہ ملک چھوڑ کے ان کو جانا پڑا. اور ارشد شریف تو قتل کر دیے گئے. وہ شہید میں اس لیے نہیں کہتا کہ ہم شہادت کے پیچھے اپنی بہت ساری خامیاں کوتاہیاں چھپا لیتے ہیں. اس کو انصاف ملنا, اس معاملے میں ارشد شریف اور اس کی فیملی کو انصاف ملنا چاہیے. کیا ملا؟ نہیں ملا نا. کیوں؟ کیونکہ جبر اور فسطائیت میں مل ہی نہیں سکتا. لا اکراہ فی الدین, دین میں جبر نہیں. یہاں یورپ میں یہ اصول ہے کہ آپ کچھ بھی کر سکتے ہو, کچھ بھی کہہ سکتے ہو, جو آپ کو آئین اور قانون اجازت دیتا ہے. تو پاکستان کا آئین جو ہے وہ کیا ہے؟ پہلے 10 جو ہیں وہ تو ہے ہی ساری آپ کی عوام کی ریلیٹڈ ہیں, آپ کی روزگار, صحت, تعلیم, آزادی, اظہار رائے, آپ کے اس طرح کے جو حقوق ہیں بنیادی انسانی حقوق, تو سارا اس طرف ہے. تو اس کو جو وائلیٹ کرتے ہیں آج تک بنیادی طور پر ان کو سزا نہیں ملی, جس وجہ سے یہ ساری صورتحال پیدا ہوتی ہے اور ہر 2-4 سال بعد پیدا ہو جاتی ہے. جب تک کسی آئین شکن کو آپ نے لٹکانا نہیں, اس وقت تک یہ معاملہ تھمے گا نہیں. اور جو آئین کو وائلیٹ کر چکے اور مر گئے ہیں, تو بھائی ان کی قبروں کو سزائیں دے رہے ہو. آپ نے اگر مردہ بھٹو کو انصاف دے سکتے ہو تو مردہ یزیدوں کو سزا بھی دے سکتے ہو. تکلیف نہیں. اللہ حافظ.